आवाम पाक फौज से भी उतनी मोहब्बत करते हैं, इमरान खान से भी उतनी मोहब्बत करते हैं। हमारी पाक फौज ही तो है, हमको उसी पे भरोसा है। इमरान खान की सियासी जमात उस वक्त ख़त्म हो गई। बस देखो उस्ताद जी, दिल से तो नहीं ख़त्म ना, दिल में तो है ना। आपको लगता है कि अभी भी इमरान खान आएगा? बिल्कुल इंशाल्लाह आएगा। इंशाल्लाह आएगा उस्ताद जी, इसमें कोई शक नहीं आएगा, अल्लाह को से बारीक सरहद से आएगा। देखिए जिस तरह वो जुमला है ना शेख रशीद का, असली और नस्ली, हकीकी और चट्टान की तरह वो कहता है कि मैं इमरान खान के साथ खड़ा हूँ, तो जो अवाम है वो इस कदर पुरजोश है, मतलब मोटिवेटेड है, और वो कहती है कि हम शेख रशीद को 1 इंच भी पीछे नहीं आने देंगे इस बयान के ऊपर। वो कहते हैं कि शेख रशीद जिस दिन इमरान खान का साथ छोड़ देंगे, हम शेख रशीद को वोट नहीं देंगे। हमने अगर वोट देना है तो इमरान खान की कॉल के ऊपर देना है, हमने वोट देना है तो इमरान खान के नज़रिए के ऊपर वोट देना है, हमने अगर वोट कलम दवात के ऊपर ठप्पा लगाना है तो इमरान खान के बयानी के ऊपर ठप्पा लगाना है। लोग तो पीछे नहीं हट रहे इस मुश्किल वक्त में। जब भी कोई पीटीआई का कोई नारा लगाता है, कोई सॉन्ग लगाता है, या कोई झंडा लगा के पीटीआई का यहाँ पे सड़क पे निकलता है तो पुलिस वाला पीछे डंडा लेकर उसके निकलता है। यही सूरत हाल है पूरे मुल्क में। लेकिन लोग कहते हैं कि ठीक है ये जो कुछ हो रहा है वो होने दे, लेकिन हम जो है वो शेख रशीद के साथ इस नजरिए के ऊपर खड़े हैं कि अगर शेख रशीद अपने बयान के ऊपर वो जिस तरह उनके बड़े डायलॉग मशहूर हैं कि वो चट्टान की तरह खड़े, और असली और नस्ली दोस्त जो है वही होते हैं जो मुश्किल वक्त में, जो मुश्किल दौरान में अपने दोस्त के साथ खड़े हैं। तो उनका जो वोटर सपोर्टर है वो साथ ये कहता हुआ दिखाई दे रहा है कि अगर शेख रशीद इस बयान, इस स्टेटमेंट से अलग होना चाहते हैं तो फिर हम वोट इसको कम अज़ कम नहीं देंगे, फिर हम वोट इमरान खान की कॉल का इंतज़ार करेंगे। जो भी कैंडिडेट यहाँ पे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का होगा खड़ा, हम उसको वोट देंगे। अब सूरत हाल क्या देख रहे हैं जी? गिरफ्तारियां अमल में लाई जा रही हैं। गुज़श्ता रोज़ शेख रशीद के G7 वाले घर पर छापा मारा गया, जिसके बाद शेख रशीद ने इंस्पेक्टर जनरल के नाम पर एक ख़त लिखा, एक दरख्वास्त लिखी जो कि उन्हें अरसाल की गई, और बहुत सारे खदशात उन्होंने ज़ाहिर किए। लाल हवेली में इस वक्त मौजूद है, यहाँ भी खदशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं छापों के, गिरफ्तारियों के। क्या देखते हैं, शेख रशीद गिरफ्तार होंगे? मेरे ख्याल में तो उन्होंने कोर्ट से जो है एडवांस में उन्होंने अपने मुकदमात की जो डिटेल मांग ली है, और उन्होंने अब बुरी ज़मानत की भी अपील दायर कर दी है, और उसके ऊपर मेरे ख्याल में उनका फैसला आ भी चुका है वो कि इस मुकदमे में जो अलकादर ट्रस्ट है उसके बिहाफ के ऊपर वो उसको गिरफ्तार नहीं कर सकेंगे। अलबत्ता कोई और मुकदमा होगा तो शेख रशीद को भी गिरफ्तार कर लिया। शेख रशीद पहले भी गिरफ्तार हो चुके हैं, और वो तकरीबन 14 दिन जो है वो अडियाला जेल में गुजार के आ चुके हैं, और वो अपना बिस्तरा बोरिया भी वहाँ पे छोड़ के आए, और वो कह आए हैं। इसका मतलब ये है कि शेख रशीद दोबारा गिरफ्तार होंगे। शेख रशीद ये भी कह चुके हैं कि वो अपना बोरिया बिस्तर वहाँ पे छोड़ के आए हैं, और उनको खदशात भी है इस लिहाज से कि मुझे दोबारा गिरफ्तार कर लिए। तो एक चीज़ है, वो बड़ा सीनियर सियासतदान है इस वक्त पाकिस्तान के मौजूदा जो पॉलिटिकल बैजेस चल रहे हैं उनमें से तकरीबन ये मोस्ट सीनियर बंदा है जो सियासत में है। उसको आइडिया है कि क्या हालात बनने जा रहे हैं, और पिंडी का बंदा और पिंडी की नब्ज़ को जानता है, वो अपनी सियासत को हमेशा इसी तरह रखता है। और शेख रशीद ना तो कभी उड़ता हुआ तीर लेता है, तो ना कभी वो इतना ज़्यादा जो आगे बढ़ के शॉट लगाते हैं जिस तरह इमरान खान शॉट लगाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि फ्लेक्सिबल जो सियासतदान होता है वही कामयाब रहता है। विकेट के दोनों तरफ खेलना चाहिए, पाकिस्तान की खातिर खेलना चाहिए। अगर पाकिस्तान की खातिर खेलना चाहते हैं तो विकेट के दोनों तरफ खेलना चाहिए, ये फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। एक स्ट्रेट फॉरवर्ड जो होता है ना सियासतदान, उसके लिए ये चीज़ें मौजूद नहीं होती। जब तूफान आता है तो तेज़ तरीन तनावा दरख्त भी वो टूट जाता है, अगर वो फ्लेक्सिबल नहीं होगा, उसमें लचक नहीं होगी तो वो नहीं टूटेगा। तो यही हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उसकी वजह यह है कि इमरान खान जो है वो शायद समझते हैं कि वो दुनिया के पॉपुलर इंसान हैं, और वो मौजूदा पाकिस्तान के सिस्टम के आगे जो है वो तनावर दरख्त है। अब तनावर दरख्त जो है वो इस तूफान के आगे वो टूट तो चुका है, पार्टी क्रैश हो गई है, इसके साथ साथ कलदम की बातें चल रही हैं। लेकिन खान साहब ने भी एक दो चीज़ें बड़ी इस टाइम जो अपने कारकुनों को चार्ज करने के लिए, ये एक ग्राउंड से बाहर शाट करने के लिए उन्होंने एक अपनी स्टेटमेंट भी दी हुई है कि 10 जून के बाद मैं अपना सरप्राइज़ देना शुरू करूँगा, और मेरे पास बहुत बड़े सरप्राइज़ हैं। और इस सरप्राइज़ में लग भी रहा है कि जून का जो बजट है उसके बाद जो है वो हुकूमत जा रही है और मामला इलेक्शन की तरफ देता है। 9 मई के वाक़यात को किस तरह से देख रहे हैं आप? 9 मई का वाक़यात देखिए, एज ए म्यूजिक जर्नलिस्ट फर्स्ट ऑफ ऑल मैं तो ये कहूँगा कि एज ए जर्नलिस्ट इसकी आज़ादाना और शफाफ किस्म की इंक्वायरीज और शफाफ किस्म का इसका इंसाफ होना चाहिए, पूरी कौम देखे, पूरी दुनिया भी देखे। सेकंड,
اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. دیکھیے فوج میں کون ہے؟ آپ کا بھائی ہے، میرا بھائی ہے، آپ کا چچا میرا چچا، آپ کا کزن ہے، میرا کزن ہے. یہ فوج ہماری ہے، یہ ادارے ہمارے ہیں. کیا ہم اپنے کزنوں سے، اپنے بھائیوں سے، اپنے فوج کے ساتھ لڑ سکتے ہیں؟ نہیں لڑ سکتے. یہ کوئی بیرونی ایجنڈا بھی ہو سکتا ہے اس میں. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ مذمت جتنی ہو سکتی ہے وہ کی جائے اور قرار واقعی سزا دینی چاہیے. اگر کوئی اس میں واقعی کوئی ملوث ہے جس کے بیرونی ایجنٹوں کے ساتھ وابستگی ہو سکتی ہے، تعلق ہو سکتا ہے، یا کسی بیرونی طاقت کے نشے کے اوپر اس نے یہ حرکت کی ہے، تو بالکل ان کو کٹہرے میں لگایا جائے اور نشان عبرت بنایا جائے. نواز شریف کی وطن واپسی کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. ظاہری بات ہے لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ تو اب بن چکا ہوا ہے. وہ چاہتے تھے کہ عمران خان کو رستے سے ہٹانا ہے، جو پارٹی کا بیانیہ ہے اس کا توڑ نکالنا ہے، پارٹی کا جو اس وقت لیول تھا، جو پاپولیرٹی کا لیول 80% تھا، اس کو ڈاؤن کرنا ہے. لیول پلینگ فیلڈ بنے گی تو ہی نواز شریف آئے گا. اور مجھے یہ بھی آئیڈیا ہے کہ لگ رہا ہے کہ عدالتیں ان کو ریلیف دینے جا رہی ہیں اور وہ واپس پاکستان آئے گا. اور نواز شریف کے بغیر مسلم لیگ نون چل ہی نہیں سکتی. عمران خان کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ عمران خان آج بھی ہاتھ ملا لے قبولیت والے گھر سے تو ان کی سیاست جہاں 80% ہے وہاں 99% چل جائے گی، کیونکہ عوام پاک فوج سے بھی اتنی محبت کرتے ہیں، عمران خان سے بھی اتنی محبت کرتے ہیں. نواز شریف صاحب کے وطن واپسی کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. کوئی اس کو ساجی پتہ علم نہیں، وہ مشکل آئے گا. آپ کس کو ووٹ دیں گے؟ عمران خان کو، پی ٹی آئی کو. عمران خان کی سیاسی جماعت تو اس وقت ختم ہو گئی. بس دیکھو استاد جی، دل سے تو نہیں ختم نا، دل میں تو ہے نا. آپ کے دل میں؟ ہاں ہے. 9 مئی کو جو واقعات کیے گئے ہیں پی ٹی آئی کے کارکنان کی جانب سے، اسے کیسے دیکھیں؟ وہ غلط ہے، وہ غلط ہے. جو غلط ہے وہ غلط ہے. اگر وہ پی ٹی آئی نے کیا، جس نے بھی کیا وہ غلط ہے. پی ٹی آئی کے کارکنان اور جتنے ان کے جو سینئر عہدیدار تھے وہ پی ٹی آئی چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں، کچھ جا بھی چکے ہیں. اس پر کیا کہیں؟ بس بھائی ہر بندے کا اپنا دل ہے، اپنا مرضی ہے. جو جا سکتا ہے جائے گا، جو ادھر ہی ہے وہ اس کے پاس ہی ہوگا. چاچا جی کیا حال ہے؟ خیر خیریت جی. کیا کہیں گے جو اس وقت موجودہ حالات چل رہے ہیں پاکستان کے سیاسی اور معاشی حالات جس طرف جا رہے ہیں، کیا کہتے ہیں ان سیاسی اور معاشی حالات پر؟ اور سیاسی اور معاشی حالات کے ملک میں بیڑا غرق ہوگا. غریب لوگ مثلاً روٹی تو ہلاک ان کی سیاست چلائی ہوئی جڑی سب دنیا پتہ کہ ہو رہا کہ نہیں ہو رہا. آپ ووٹ کس کو دیں گے؟ عمران خان کو. عمران خان کی سیاسی جماعت تو اس وقت ختم ہو چکی ہے، کس طرح ووٹ دیں گے آپ؟ چاہے ختم ہو، جب بھی وہ آئے گا ووٹ اسی کی ہے. نواز شریف صاحب کے وطن واپسی کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. وہ کبھی واپس نہیں آئے گا. وہ ابھی تک اگر نہیں آیا تو پھر زندگی میں وہ کبھی واپس نہیں آئے گا. نواز شریف کو واپس لانے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ایک نیا قانون بھی پاس کرایا گیا. وہ چیف جسٹس صاحب کی مہربانی ہے کہ اگر اس کو لے آئے تو مہربانی ہے. سب عوام چیف جسٹس کی طرف دیکھ رہی ہے. چیف جسٹس کا کام ہے کوئی ویسا عوام کا خیال رکھ کرے. بقایا تو بھائی کوئی آدمی نہیں ہے. ہمیں تو آرمی پہ چیف آف آرمی اسٹار پہ اور چیف جسٹس پہ بھروسہ ہے. ابھی تو ان دونوں کی طرف ہم دیکھ رہے ہیں. 9 مئی کو جو واقعات رونما کیے کوئی گئے، آدمی ہمیں نظر نہیں 9 مئی کو جو واقعات رونما کیے گئے، اس پر کیا کہتے ہیں؟ وہ بہت غلط ہوا ہے. جو بھی ہوا ہے، جیسے بھی جو سیاسی چکر تھا وہ غلط ہوا ہے. ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. بہت برا ہوا ہے کیونکہ ایک ہماری پاک فوج ہی تو ہے. ہم کو اسی پہ بھروسہ ہے. ہمارے ملک کے وہ دفاع کرتے ہیں. ان کے ساتھ ایسا اگر ہو تو وہ بہت غلط ہے. اچھا یہ بتائیے کہ اس وقت پی ٹی آئی کے جتنے عہدیدار تھے وہ پارٹی چھوڑ کے جا چکے ہیں. سینئر رہنما عمران خان سے بائیکاٹ کا اعلان کر چکے ہیں، چھوڑ کر جا چکے ہیں. یہ سارے معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں عمران خان؟ وہ چھوڑ کے جو گئے ہیں ان کو بھی زبردستی پریشرائز کر کے چھوڑوایا گیا ہے. ورنہ ویسے کون چھوڑتا ہے؟ وہ جس کو لے کے جاتے ہیں وہ اس کو زبردستی اس کو مجبور کرتے ہیں اس بات پہ کہ بھئی یہ بات تم کہو کہ ہم بھئی عمران خان کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں. وہ سب بھی چھوڑ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. عمران خان لوگوں کی دل کی بیماری بن چکا ہے بابا. وہ نہیں نکل سکتا کبھی کسی کے دل سے. روس کو، پاکستان کو روس سے سستا تیل لینا چاہیے. بالکل لینا چاہیے. عمران خان کا یہی تو مشن تھا. گندم اور تیل اور گیس کی وہ ادھر بات کر کے آیا تو پیچھے سے سب کام خراب ہو گیا.
वो इसी चक्कर में तो गया था। अच्छा, इस वक्त IMF पाकिस्तान को कर्जा नहीं दे रहा, अगर पाकिस्तान को IMF कर्जा नहीं देता तो पाकिस्तान को IMF के साथ क्या करना चाहिए? कर्जा उसे देते हैं जो वापस करे। ये इन्होंने मुल्क लूट के मुल्क का पैसा बाहर ले गए तो उनका कर्जा कौन वापस करेगा? वो तो इमरान खान अगर आएगा तो हर मुल्क कर्जा देगा, हर आदमी कर्जा देगा। उसको पता है कि बाबा जो आदमी वो सही है, वो जो बात करता है उसी पे कायम रहता है। आपको लगता है कि अभी भी इमरान खान आएगा? बिल्कुल इंशाल्लाह आएगा। इंशाल्लाह आएगा उस्ताद, इसमें कोई शक नहीं, आएगा अल्लाह को बारीक सरहद से आएगा।